आसान नाज़रीन कराम, दिन गिने जाते थे। इस दिन के लिए बड़े दिनों से इंतज़ार था कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का दोबारा आगाज़ होगा, मेज़ पे बैठेंगे, अमन की फाख्ताएँ उड़ेंगी और पता नहीं क्या कुछ हुआ। और बड़ा शोर भी मचाया हमारे वज़ीर ख़ारजा ने, हम अपनी शराइत पे बात करेंगे, हम सिर्फ टेररिज्म पे बात नहीं करेंगे, हम कश्मीर का मसला, पानी का मसला लाएंगे। जब वफ़द जाने का वक्त आया तो पता चला कि हमारे वक्त से छांटी करती गई है। ख़ास तौर पर उनसे कहा गया कि तादाद कम रखो और ये पानी वानी का और दूसरे जो सिक्योरिटी वाले लोग हैं इनको ज़रा निकाल दो, इनकी हमें ज़रूरत नहीं है, सीधी तरह आओ। हमारे यहाँ से भी आया नहीं, हमने एक बंदा ऐसा रखा जो क्याफा शनास है, चेहरा शनास है, वो चेहरा देख के पढ़ लेगा कि भारतीयों की दिल में क्या है। भारतीयों के दिल में क्या है, इसके लिए तो कुछ चेहरा देखने की ज़रूरत नहीं है, चेहरा शनासी की ज़रूरत नहीं है। आपको हमें पता ही चलता है कि वो क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं। बहरहाल मुज़ाकरात हुए और इसके लिए सब तैयार थे। कहा गया कि आलमी दबाव है इंडिया पर भी, पाकिस्तान पर भी। इंडिया मुज़ाकरात से भाग रहा था, वो कह रहा था कि बम्बे के बाद पहले पाकिस्तान कुछ करे और कुछ कार्रवाई करे और फिर उसके बाद हम देखेंगे। एक फ़ज़ा ऐसी पैदा की गई थी कि मुज़ाकरात का कोई इम्कान नज़र नहीं आता था। चुनांचे जब मुज़ाकरात का जिक्र आया तो एक लिहाज से पाकिस्तान में लोगों की खुशी बजा थी कि कम से कम प्रोसेस चल है, और वही लोग थे जो ज़ाहिर है पाकिस्तान कोई दहशतगर्दी नहीं चाहता, जंग नहीं चाहता, वायलेंस नहीं चाहता, अमन ही चाहता है ना जी। तो अमन में मुज़ाकरात एक लाजमी चीज़ होते हैं, तो इस पर कहा गया और बयानबाजी दोनों तरफ से आनी शुरू हुई। उनकी तरफ से भी आई, उन्होंने कहा सिर्फ जनाब दहशतगर्दी पर गुफ्तगू होगी, हमने कहा पानी पर भी होगी, कश्मीर पर भी होगी। आज जो तफसील आई है वहाँ से वो लगता है कि उन्होंने 3 डोसियर मज़ीद थमा दिए हैं, और जिस पर कहा गया है, हमारे सेक्रेटरी ख़ारजा ने कहा कि ये लिटरेचर है, कोई एविडेंस तो नहीं है। लिटरेचर का इतना खूबसूरत इस्तेमाल मैंने कम देखा है जैसा इस मौके पर किया गया है, बल्कि बहुत दुरुस्त किया गया है कि ये लिटरेचर है भाई, ये कोई एविडेंस नहीं है। और दूसरी तरफ से उनका कहना है कि ये है कि भी ये मज़ीद सबूत हैं, इन लोगों को आप पकड़ें। और ये हाफ़िज़ सईद साहब जो आपके हैं, और अब उनकी फिक्सेशन हो गई है, दंदनाते फिर रहे हैं। एक ज़माने में जिस तरह वो दाऊद इब्राहिम का नाम लिया करते थे, अब लेना भूल गए हैं, इस तरह वो हाफ़िज़ सईद का नाम वो बहुत लेते हैं। लाहौर में दंदनाते फिर रहे हैं, हाँ भाई यहीं बिल्कुल आज़ाद शहरी की तरह जी रहे हैं, काम कर रहे हैं बहुत सारे। तो उनको पहले आप पकड़ो और उनको पहले आप सज़ा दो और कोई कार्रवाई करो, तो फिर हम कोई बात कर सकते हैं। मज़ीद कोई गुफ्तगू आपके साथ इस तरह की हो नहीं सकती जिस पर आगे बढ़ा जाए। एक तबसरा मैंने एक नहीं कई लोगों से सुना है, और वो ये कि भाई जो डांट पिलाने के लिए बुलाया था, हमें डांट पिला दी और उसके बाद कहा गया कि देखा जाएगा। इसमें एक उम्मीद का पहलू ये निकलता है कि ये उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के सेक्रेटरी ख़ारजा ने दावत दी है इंडिया के सेक्रेटरी ख़ारजा को कि इस्लामाबाद आएँ और बात करें, जिसका मतलब है कि इंडिया ने कहा कि मुज़ाकरात जारी रहेंगे। इस पर खुश हो जाएं। और बाकी बात ये थी कि मुज़ाकरात किस हद तक लिमिट कर दिया गया है, इस पर भी गौर कर लें। हाँ, एक बात हुई कि कश्मीर के लीडरों से मुलाकात हुई सेक्रेटरी ख़ारजा की, मीर वाइस से भी हुई और सैयद अली गिलानी से भी हुई, और हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक तरह के दोनों धड़ों के लोगों से उनकी मुलाकात हुई, कश्मीरी रहनुमाओं से वो मिले और कोई असेस किया उन्होंने। यह आमतौर पर होता है जब पाकिस्तान की क़यादत भी जाती है, जर्नलिस्ट भी जाते हैं, तो वहाँ उनकी मुलाकातें जो हैं पाकिस्तान हाई कमीशन में, एम्बेसी क्या होती है वो, जिसको हाई कमीशन कहते हैं, वहाँ हम मिलते हैं और बातचीत जो है आगे बढ़ती है। अब इस पर सूरत हाल क्या है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ कोई इंडिया से भी लोग मौजूद होंगे, पाकिस्तान से बहुत से लोग होंगे, लेकिन एक पैनल जहां हमारे साथ मौजूद है उनसे हम बात करेंगे। डॉक्टर फारूक हसनात साहब जी हमारे मुमताज़ माहिर सियासियात और तज़िया नगार हैं। मैंने माहिर सियासत पोलिटिकल साइंस का तर्जमा किया, पोलिटिकल साइंटिस्ट का। वो ख़ास तौर पर इसलिए किया कि तज़िया नगार मेरे जैसे सहाफ़ी भी होते हैं, लेकिन जब एक पोलिटिकल साइंटिस्ट तज़िया करता है तो उसकी राय ज़रा डिफरेंट तरह से सामने आती है। इसलिए डॉक्टर साहब को हमने सहमत दी, पहले भी आप सुनते रहे। और उसके साथ ही हमारे साथ यहाँ डॉक्टर गुलाम मोहम्मद सफ़ी साहब मौजूद हैं। ये हुर्रियत कॉन्फ्रेंस सुना ना, ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, उसके कन्वीनर हैं, पाकिस्तान में हैं तो मकबूजा कश्मीर के, लेकिन पाकिस्तान में मौजूद हैं और इसके कन्वीनर हैं। इससे हुर्रियत सैयद अली गिलानी के यहाँ नुमाइंदे हैं। जिस साहब बात करूँ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में भी आपको शायद कन्फ्यूजन हो जाए, तो वजाहत मैं ये करना चाहता हूँ। इसके बाद हम बहुत से दूसरे लोगों से ही बात करेंगे। डॉक्टर साहब पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जी, सफ़ी साहब से मैं बाद में पूछूंगा क्योंकि ये तो कश्मीर का एक इशू है। मुज़ाकरात को आप आज जिस तरह आए हैं, अभी आपसे बात भी हो रही थी, स्वाय इस बात के कि फिर मिलेंगे, और कोई आपको सिल्वर लाइनिंग नज़र आती है? ये देखिए, जब बॉम्बे का मसला हुआ था, बम्बई का, तो उसके बाद शर्म शेख में हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म ने ये कहा था कि जो टेररिज्म का मसला है उसको हम अलहदा रखते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम पाकिस्तान से दूसरे मामलों पर बातचीत करते हैं। उससे पहले तो वो सिर्फ कहते थे कि अगर बात करनी है तो उसी पे को, दहशतगर्दी के मामलों पे। लेकिन जैसे ही मनमोहन सिंह वापस गए हिंदुस्तान में, इतना उन पर प्रेशर पड़ा,
جو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے ہندوستان کی، ان کی طرف سے کہ انہوں نے اپنے اس بیان سے وہ پرے ہٹ گئے اور پھر ایک تعطل کا شکار ہو گیا پاکستان ہندوستان کی جو بات چیت۔ انڈین اسٹیبلشمنٹ چلنے نہیں دیتی سیاستدانوں؟ دیکھیے میر صاحب، جو ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے نا، اس میں ایک تو ان کی فوج ہے۔ دیکھیے ان کی فوج ہی نہیں صلح ہونے دے رہی سیاچین پہ، حالانکہ ان کو نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ۔ سر کریک کا جو معاملہ ہے وہ طے ہو چکا ہے، آپس میں نقشوں کی وہ انہوں نے آپس میں ایکسچینج بھی کر لیا ہے اور لائنیں بھی ڈرا کر دی ہیں، سائن نہیں ہو رہے، اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ بیچ میں وہ نہیں کرنے دے رہی۔ اس کے بعد ان کی اسٹیبلشمنٹ میں ایک اور عنصر بھی ہے جو ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، وہ ہے ان کی کٹر ہندو جماعتیں۔ وہ اتنا پریشر ڈالتی ہیں اور انہوں نے ہی وہ پریشر ڈالا تھا کہ پاکستان سے بات چیت نہیں ہونی۔ اب تو اس طرح لگ رہا ہے کہ وہ ہندوستان کی نہ صرف داخلہ پالیسی میں اثر انداز ہونے لگ پڑے ہیں، بلکہ وہ ان کی خارجہ پالیسی پہ بھی اثر انداز ہونے لگ پڑے ہیں۔ اور اس سے کانگریس پارٹی، حالانکہ وہ جیت کے آئی ہے الیکشن اور بی جے پی کے خلاف وہ الیکشن جیتے ہیں، ان کو شکست دی ہے بہت بڑی، لیکن ایک عنصر بالکل ان کا ایک ذہن میں وہ ہوتے ہیں جو ان کے ایکسٹریمسٹ ہندو گروپس ہیں، اور انہی کو دیکھ کر وہ پھر ایک قدم آگے 4 قدم پیچھے والی جو پاکستان کے ساتھ چل رہا ہے معاملہ وہ چلاتے رہتے ہیں۔ یہ جو بات چیت ہوئی ہے اس میں انٹرنیشنل پریشر تھا بہت زیادہ، امریکہ کا بھی پریشر تھا، جو امریکہ ہم جانتے ہیں کہ اپنی ایک افغانستان کی جنگ میں ہوا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ ٹینشن ہو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان، یا ایٹ لیسٹ کسی ایک پلیٹ فارم کے اوپر کچھ ریلیکسیشن ہو، کچھ ایسے تعلقات ہوں جس میں تناؤ کم ہو جائے تاکہ پاکستان کی توجہ صرف افغانستان کی طرف ہو۔ تو اب لیکن یہ جو ایک موڈ ہے اس وقت ہندوستان کا، مثلا ایک تو انہوں نے صاف کہہ دیا کمپوزٹ ڈائلاگ ابھی کوئی ریزیوم نہیں ہوئے، آج یہ بھی کہہ دیا کہ وزیر اعظم وغیرہ کے ملنے کے ابھی کوئی، ظاہر انڈرسٹوڈ ہے کہ ابھی تو وزیر خارجہ بھی نہیں ملے تو وزیر اعظم کہاں سے ملیں گے، لیکن اس کے باوجود ان کا فکس کرنا، ہمارے وفد میں بھی ان لوگوں کو شامل نہ ہونے دینا، ان کی زیادہ ہٹ درمی تو شو نہیں کرتا؟ ہٹ درمی تو ہے جی۔ دیکھیے وہ لوگ تو جب جنگیں ہو رہی ہوتی ہیں ممالک میں وہاں پہ بھی بات چیت کرتے ہیں۔ پاکستان کی بھی ہندوستان کے ساتھ آپ دیکھیے تاشقند ایگریمنٹ پہ شملہ ہوا، وہ تو آپ جنگوں کے بعد بھی بات کرتے ہیں، یہاں تو کوئی جنگ تو نہیں ہوئی، ایک واقعہ ہوا نان اسٹیٹ ایکٹرز نے کیا، پاکستان نے بار بار کہا، اور اگر آپ نے دہشت گردی کو کنٹرول کرنا ہے تو پھر جب تک تعاون نہیں کریں گے، ایکسچینج آف آپ انٹیلیجنس نہیں کریں گے اور معاملات کو حل نہیں کرے کہ جس سے تناؤ کم ہو، مثال کے طور پہ کشمیر کا مسئلہ ہے، پانی کا مسئلہ ہے، جیسا میں نے پہلے کہا سیاچین کا مسئلہ ہے، سر کریک کا مسئلہ ہے، جب تک آپ وہ ٹینشنز کم نہیں کریں گے تو آپ جو پھر وہی پروسیس، ویزا کھول دو، وفد آئیں وفد جائیں وغیرہ۔ نہیں تو ویزا بھی میر صاحب دیکھیے وہ ان کا سارا زور ہوتا ہے کہ کشمیر کو آپ پرے رکھتے ہیں ایز اے کور ایشو، اور ہم آپس میں جو پیپل ٹو پیپل ہے کانٹیکٹ کرتے ہیں، لیکن آپ دیکھیے نا 2000 میں کیا ہوا، انہوں نے ہی پیپل اور پیپل کانٹیکٹ کو ختم کیا تھا، جب بارڈرز انہوں نے یہاں پہ فوجیں لے آئے تھے، پھر وہ ایئر سپیس بند کر دی، پاکستان کی چینلز ٹی وی کی انہوں نے وہاں پہ بند کر دی، تو پیپل ٹو پیپل تو انہوں نے روکا نا جی، تو یعنی کہ اپنے آپ کو نگیٹ کیا، ایک جو سٹینڈ ان کا تھا اسی سے اس کو ان کو کانٹرڈکشن ہیں بہت ہندوستان میں۔ کیسے ہم اپنی بات کو آگے لے کے بڑھ سکتے ہیں؟ ابھی میں سب سے زیادہ بات کر رہا تھا میر صاحب، تھوڑا سا ہمیں جو کشمیر ہے اس کی ڈائنامکس بھی دیکھنے پڑیں گے، جو کہ حال ہی دنوں میں کافی وہاں پہ بھی تبدیلیاں آئی ہیں۔ یعنی حریت کانفرنس کا ایک دھڑا، وہ بیک ڈور نیگوسیشنز، ٹاکس ان کی ہندوستان کے، کل ان کا بھی بیان جو تھا ان کا میر وائز کا، وہ بھی کوئی ہندوستان کے لیے اطمینان بخش، ہندوستان کے لیے نہیں ہوگا اطمینان بخش، لیکن وہ نہیں بات، وہ تو حریت کانفرنس بذات خود تو نہیں چاہتی کہ ہندوستان کے ساتھ کشمیر کا کبھی بھی الحاق ہوا ہے یا ہونا چاہیے، وہ بات نہیں ہے، بات اسٹریٹجی کی ہے کہ آپ کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہتے ہیں کہ جس سے یہ مسئلہ حل ہو، اور اس میں جو ایک دھڑا جیسے میں نے پہلے کہا وہ بالکل ان کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے، یہ ریکارڈ کے اوپر ہے اور جو کنفرم بھی ہوا کر رہا ہے یا کر رہا تھا، کر رہا ہے اور کر رہا تھا بھی۔ کوشش یہ کنٹینیوس پروسیس تو نہیں ہوتا، بات چیت ہوتی ہے پھر اس میں وقفہ آ جاتا ہے، پھر ہوتی ہے۔ اچھا ایک